बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रबी बिन सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैं हज के लिए जा रहा था, मेरे साथ मेरे साथी भी थे। जब हम कोफा पहुँचे तो वहाँ ज़रूरियात सफ़र ख़रीदने के लिए बाज़ारों में घूम रहा था कि देखा एक वीरान सी जगह पे एक खच्चर मरा हुआ था और एक औरत जिसके कपड़े बहुत पुराने बसीदा से थे, चाकू लिए हुए उसके गोश्त के टुकड़े काट काट कर एक जंबील में रख रही थी। मुझे ये ख्याल हुआ कि ये मुर्दार गोश्त ले जा रही है, इस पर सकूत हरगिज़ नहीं करना चाहिए, शायद ये औरत लोगों को ये ही पका कर खिलाती हो। सो मैं चुपके से इसके पीछे हो लिया, इस तरह कि वो मुझे ना देखे। वो औरत एक बड़े मकान में पहुंची जिसका दरवाज़ा भी ऊंचा था। इसने जाकर दरवाज़ा खटखटाया, अंदर से आवाज़ आई, कौन है? इसने कहा, खोलो, मैं बदहाल हूँ। दरवाज़ा खोला गया और घर में 4 लड़कियाँ नज़र आईं जिनके चेहरे से बदहाली और मुसीबत के आसार ज़ाहिर हो रहे थे। वो औरत अंदर आ गई और जंबील उन लड़कियों के सामने रख दी। मैं कवाड़ों की दराजों से झांक रहा था। मैंने देखा अंदर से घर बल्कि बर्बाद और खाली था। उस औरत ने रोते हुए लड़कियों से कहा, इसको पका लो और अल्लाह का शुक्र अदा करो। वो लड़कियां गोश्त काट काट कर उसको आग पर भूनने लगीं। मुझे बहुत तकलीफ़ हुई। मैंने बाहर से आवाज़ दी, ए अल्लाह की बंदी, अल्लाह के वास्ते इसको ना खा। वो कहने लगी, तू कौन है? मैंने कहा, मैं एक परदेसी आदमी हूँ। उसने जवाब दिया, तू हमसे क्या चाहता है? 3 साल से ना हमारा कोई मुअय्यन और ना कोई मददगार है, तू क्या चाहता है? मैंने कहा, मजूसियों के एक फ़िरका के सिवा मर्दार का खाना किसी मज़हब में जायज़ नहीं। वो कहने लगी, हम ख़ानदान नबूवत के शरीफ सैयद हैं। इन लड़कियों का बाप बड़ा शरीफ आदमी था। वो अपने ही जैसों से इनका निकाह करना चाहता था, लेकिन नौबत ना आई। उसका इंतकाल हो गया। जो तरका उसने छोड़ा था वो सब ख़त्म हो गया। हमें मालूम है कि मर्दार खाना जायज़ नहीं, लेकिन इस्तज़रार में जायज़ होता है। हमारा 4 दिन का फाका है। रबी कहते हैं, उसके हालात सुनकर मैं बेचैन हो गया और अपने साथियों से आकर कहा, मेरा तो हज का इरादा नहीं रहा। साहब ने समझाया, लेकिन मैंने किसी की नहीं सुनी। मैंने अपने कपड़े और अहराम की चादरें और जो सामान मेरे साथ था वो सब लिया और नकद 600 दिरहम थे वो लिए और इनमें से 100 दिरहम का आटा ख़रीदा और बाकी दिरहम आटे में छुपा कर उस बुढ़िया के घर पहुंचा और ये सब सामान और आटा वगैरह इसको दे दिया। उसने शुक्रिया अदा किया और कहने लगी, ए इब्ने सलमान, अल्लाह तेरे अगले पिछले गुनाह माफ़ कर दे और तुझे हज का सवाब अता करे और अपनी जन्नत में तुझे जगह अता फरमाए और ऐसा बदल अता फरमाए जो तुझे भी ज़ाहिर हो जाए। रबी कहते हैं, हज का काफ़िला रवाना हो गया। मैं उनके इस्तकबाल के लिए कोफा ही रुका रहा ताकि उनसे अपने लिए दुआ भी करवाऊं। जब हजाज का एक काफ़िला मेरी आंखों के सामने से गुजरा तो मुझे अपने हज से महरूम रह जाने पर बहुत अफसोस हुआ और रन से मेरे आंसू निकल आए। जब मैं उनसे मिला तो मैंने कहा, अल्लाह ताला तुम्हारा हज कबूल करे और तुम्हारे अखराजात का तुम्हें बदला अता फरमाए। उनमें से एक ने कहा कि ये कैसी दुआ है? मैंने कहा, उस शख्स की दुआ जो दरवाज़ा तक की हाज़िरी से महरूम हो। वो कहने लगे, बड़े तअज्जुब की बात है, अब तू इससे भी इनकार करता है कि तू हमारे साथ अरफात के मैदान में ना था, तूने हमारे साथ रमी जमरात नहीं की, तूने हमारे साथ तवाफ़ नहीं किए। मैं अपने दिल में सोचने लगा, ये अल्लाह का लुत्फ़ है। इतने में मेरे शहर के हाजियों का काफ़िला आ गया। मैंने कहा, अल्लाह ताला तुम्हारी सही मशकूर फरमाए, तुम्हारा हज कबूल फरमाए। वो भी कहने लगे, तू हमारे साथ अरफात में नहीं था, रमी जमरात नहीं की तूने हमारे साथ, अब तू इनकार कर रहा है। उनमें से एक शख्स आगे बढ़ा और कहने लगा, भाई इनकार क्यों करते हो? तुम हमारे साथ मक्का में नहीं थे या मदीना में नहीं थे
جب ہم قبر اطہر کی زیارت کر کے باب جبرائیل سے باہر کو آ رہے تھے، اس وقت ازدحام کی کثرت کی وجہ سے تم نے یہ تھیلی میرے پاس امانت رکھوائی تھی، جس کی مہر پر لکھا ہوا ہے ترجمہ: جو ہم سے معاملہ کرتا ہے نفع کماتا ہے۔ اس نے کہا، یہ لو اپنی تھیلی واپس۔ ربیع رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، میں نے اس تھیلی کو کبھی اس سے پہلے دیکھا بھی نہیں تھا۔ اس کو لے کر میں گھر واپس آیا، عشاء کی نماز پڑھی، اپنا وظیفہ پورا کیا، اسی سوچ میں جاگتا رہا کہ آخر یہ قصہ کیا ہے۔ اسی کشمکش میں آنکھ لگ گئی تو میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں زیارت کی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبسم فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے ربیع، آخر ہم کتنے گواہ اس پر قائم کریں کہ تو نے حج کیا ہے، تو مانتا ہی نہیں۔ بات یہ ہے کہ جب تو نے اس عورت پر جو میری اولاد میں سے تھی خرچ کیا اور اپنے حج کا ارادہ ملتوی کیا تو اللہ نے اس کا نعم البدل تجھے عطا فرمایا۔ اللہ نے ایک فرشتہ تیری صورت بنا کر اس کو حکم دیا کہ وہ قیامت تک ہر سال تیری طرف سے حج کیا کرے، اور دنیا میں تجھے یہ عوض دیا کہ 600 درہم کے بدلے 600 دینار اشرفیاں عطا کیں۔ ربیع رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، جب میں سو کر اٹھا تو اس تھیلی کو کھول کر دیکھا تو اس میں 600 اشرفیاں موجود تھیں۔ ابراہیم بن اسحاق کوتوال بغداد کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ قاتل کو قید خانے سے رہا کر دے۔ بیدار ہونے پر میں نے معلوم کیا کہ قید خانے میں کیا کوئی قتل کرنے والا ملزم ہے؟ معلوم ہوا کہ ہے، اور اس کو میرے سامنے پیش کیا گیا۔ میں نے اس سے احوال بیان کرنے کو کہا۔ اس نے کہا کہ میں اس گروہ سے ہوں جو ہر رات حرام کاری کیا کرتے تھے۔ ایک بڑھیا ہم نے مقرر کر رکھی تھی جو ہیلے بہانے اور دھوکے سے عورتوں کو ہمارے پاس لے آتی تھی۔ ایک روز ایک نہایت خوبصورت حسینہ کو لائی، جس نے نہایت عاجزی سے کہا کہ میری عصمت کو داغدار نہ کرو، میں سیدانی ہوں، میرے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ماں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، اللہ کے واسطے مجھے پناہ دو۔ اس بڑھیا نے مجھے دھوکہ دیا ہے۔ میرے دل پر اس کی باتوں کا اثر ہوا، مگر میرے ساتھی بگڑ گئے اور کہنے لگے کہ تو ہم کو فریب دے کر اس کو حاصل کرنا چاہتا ہے۔ میں نے انہیں بہت سمجھایا، مگر جب دیکھا کہ وہ اس حسینہ کی عزت و آبرو لوٹنے پر تلے ہوئے ہیں تو میں نے ان کا مقابلہ کیا۔ چھری میرے ہاتھ میں تھی اور میں زخمی ہو گیا، لیکن اس شیطان کو جو اس لڑکی کی عصمت دری پر ادھار کھائے بیٹھا تھا قتل کر ڈالا۔ میں نے اس لڑکی کو اشارہ کیا، وہ ہمیں لڑتا ہوا دیکھ کر چپ چاپ چلی گئی۔ شور و گل سن کر لوگ جمع ہو گئے۔ خون آلودہ چھری میرے ہاتھ میں اور ایک لاش دیکھ کر سپاہی مجھے گرفتار کر کے لے گئے۔ کوتوال نے یہ واقعہ سن کر ملزم سے کہا کہ اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہ میں نے تجھ کو رہا کر دیا۔ اس کے بعد اس ملزم نے توبہ کی اور وہاں سے چلا گیا۔